बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। और हम बात करेंगे भारतीय मुमकिना हमले के हवाले से, भारतीय जहारियत के हवाले से, भारत की दहशत गर्दी के हवाले से, जो कि सिर्फ पाकिस्तान के साथ नहीं पूरी दुनिया में, हम चाहे कनाडा की बात करें, चाहे अमेरिका की बात करें, चाहे हम गुरप्तोनत सिंह के हवाले से जो कॉन्स्पिरेसी जिसके ऊपर बात होती है कि अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने ही इसके ऊपर उसको रिवील किया था कि उनकी प्लानिंग जो थी वो पकड़ी गई थी, और वहाँ से जो उनके एम्बेसी का स्टाफ था उनमें उनका हैंडलर जो थे उनको पकड़ा गया और उनके बारे में उनको पर्सोना नॉन ग्राटा करके बाहर निकाला गया। कनाडा के हवाले से बात करें, निजार की बात करें, तो अब पूरी दुनिया में ये चीज़ वाज़ेह हो चुकी है कि भारत एक दहशत गर्द मुल्क है। कुलभूषण जाधव हमारे पास एक ज़िंदा मिसाल है। पाक भारत कशीदगी, क्या मुमकिन हमले के ख़तरात हैं, उनके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में स्काइप पे तशरीफ़ रखते हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। जी वालेकुम सलाम। क्या मुमकिन स्ट्रेटजी हो सकती है भारत की? आप क्या समझते हैं कि वो जो बुज़दिलाना कार्रवाई का सोच रहे हैं और ये घटिया प्लानिंग और ये एक दहशत गर्दी की है, उन्होंने खुद फॉल्स फ्लैग किया, आपको क्या लगता है कि किस हद तक जा सकता है भारत और क्या मुमकिन हमला हो सकता है? यहाँ देखें कि इसमें तो कोई शक नहीं, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और जिस तरीके से अभी उसमें वो रिट्रीट करते जा रहे हैं, उनको जिस तरह हज़ीमत उठानी पड़ रही है, जिस तरीके से उनका पब्लिक ओपिनियन उनके खिलाफ हुआ है, उनकी एयरफोर्स बौखलाहट में अपने ही लोगों पे बम गिरा रही है भाई। वो पिचोर इलाका है जी, ये शिवपुरी एक इलाका है, वहां पे उन्होंने अपने जहाज से बम गिरा दिया शिवपुरी में। तो देखें कि वो खुद इस बात पे इत्तेफाक समझते हैं, थिंक टैंक जितने हैं, कि इंडिया एक ऐसी पोजीशन में नहीं कि वो एक कन्वेंशनल वार पे जाए पाकिस्तान के खिलाफ। जिनके अपने लॉजिस्टिक्स की बात नहीं तो उनकी एयरफोर्स भी कह रही है, और इवन जब राफेल देने वाली फ्रेंच कंपनी थी वो भी डर रही थी इनको जहाज देते हुए कि ये ना हो कि Su-30 और MiG-21 जिस तरह बाइसन को हमने गिराया था, तो ये भी बदनाम होना शुरू हो जाए कि जी ये जहाज इस काबिल नहीं है कि लड़ सके पाकिस्तान से। जी हाँ, देखें बिल्कुल ऐसा ही है। फिर देखें पॉसिबिलिटी ये हो सकती है, सीज फायर हमारा इंटैक्ट रहा है पिछले 3 साल से, 2023 में ये हुआ था, तो हो सकता है उसको वो ख़त्म करें। इसके बाद कोई वो अटली का इस्तेमाल हो सकता है, मार्टरों का इस्तेमाल हो सकता है, तो इट विल बी सॉर्ट ऑफ ए वार ऑफ एट्रिशन। ठीक है, क्योंकि वो हार्ड परसूट या कोई इस तरह कोई कार्रवाई या कोई कन्वेंशनल उसमें इनके कैपेबिलिटी इसमें नहीं है, या अगर वो जिस तरीके से उन्होंने भड़क मारी हुई है एयर स्ट्राइक को तो ये भूल जाए, एयर स्ट्राइक पे तो इनको चाय पीनी पड़ेगी, बल्कि इस दफा चाय नहीं पिलाएंगे हम इनको परखचे उड़ाएंगे इनके हम। देखें फिर उनकी अपनी पोजीशन बड़ी जिस तरह है, अगर हम देखें उनके एयरफोर्स के जो हेड्स हैं वो जिस तरह बयानबाजी कर रहे हैं, पाकिस्तान के पास 5th जनरेशन जो एयरक्राफ्ट आ रहा है उसके ऊपर तो उनको वैसे ही वावेला मौत पड़ी हुई है उनको। जी हाँ, देखें J-35 का सुनकर तो उनके वो हालात उनके ठीक नहीं है, और फिर वो अब इससे कह रहे हैं अमेरिकन जबरदस्ती उनको F-35 दे रहे हैं। और ये सारा ड्रामा भी इसीलिए किया गया कि उनका वाइस प्रेसिडेंट आया हुआ ताकि वो भीख मांग सकें F-35 की। बस वो उसमें देखें कि सारा ड्रामा ये भी था कि पाकिस्तान को पोर्ट्रे करना चाहते थे, जिस तरह किसी जमाने में क्लिंटन आया तो शक्ति सिंह पूरा वाला वाकया हुआ था, फिर ये बना के इसको भेजना चाहते थे। लेकिन देखिए चैलेंजेस इंडिया के लिए क्या है कि चाइना वहां पे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में डंडा लेके बैठा हुआ है, उनके अंदर घुस गया। 2500 स्क्वायर किलोमीटर गलवान में वो कैप्चर करके बैठे हुए हैं। अगर आप थोड़ी सी पाकिस्तान वो मूवमेंट करता है तो वो वहां से दे विल मूव, तो वो जो मूवमेंट होगी तो अब शिफ्टिंग ऑफ ट्रूप्स जो है ना, बैलेंस ऑफ पावर में ये बहुत मुश्किलात में होंगे। ट्रूप्स वहां से कहीं शिफ्ट ये कर नहीं सकते हैं। लॉजिस्टिक्स के इनके लिए बड़ा मुश्किल काम होगा, क्योंकि कश्मीर के अंदर लॉजिस्टिक्स कश्मीरी इनको वहां पे मूव करने नहीं देंगे। और इसी तरीके से मैंने बात की, कन्वेंशनल कैपेबिलिटी इनकी है ही नहीं है, सो वार ऑफ एट्रिशन हो सकती है, शेलिंग वगैरह इस तरह की चीजें हो सकती है। दे अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान के पास ये इतनी कैपेबिलिटी है। जब हम बात करते हैं साइबर स्पेस की बात है, चाइनीज वो खुद अभी कहते हैं कि चाइना पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा। आपको जिस कैपेबिलिटी है, आपके इंटरनेट्स वगैरह है, आपके सिस्टम को चाइना जैम कर देगा, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में, स्पेस में या दूसरी चीज़ों में पाकिस्तान को वो सपोर्ट मुहैया करेगा, तो एक उनको वो भी खतरा है। तो और फिर लॉजिस्टिक्सली वो अपने आप को सस्टेन नहीं कर सकते, जिसका हमने डिस्कस किया, स्पेस पार्ट का मसला है, जहाजों का मसला है। सो उनकी 60% एयरफोर्स तो ग्राउंड हुई है, उनके तियारे तो इस काबिल नहीं है कि वो उड़ सकें।
जी, बिल्कुल उनके एयर चीफ ने कहा ना, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड ने हमें दलील किया है कि हमें तो कहीं का नहीं छोड़ा, हमें एक जहाज वो नहीं दे सके, जी, वो तेजास नहीं आए, तेजस तो जो बहुत फ्लॉप सारे। तरीन, जिसको इनकी एयरफोर्स ने लेने से इनकार कर दिया है। जी हाँ, तो ये वो हालात है, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से जी एक बड़ा वाज़ेह मैसेज है गया कि जो आप करेंगे तो इसका जवाब जो पाकिस्तान का हो फुल स्पेक्ट्रम के पॉइंट ऑफ व्यू से दिया जाएगा। इसी सूरत में किसी चीज़ पे कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। और इसमें ये है कि अगर आप मिसाइल अगर 3 भी फायर करते हैं, हम यहाँ से 9 मिसाइल फायर करेंगे। और अगर देखें, अगर वो आपने भड़क मारी है कि आप इंडस का पानी रोकेंगे या कुछ करेंगे, तो वो तो हमारे लिए एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है। तो फिर हम उसके लिए हम किसी हद तक भी जा सकते हैं। उसमें देन फिर भी दिल में नो कंप्रोमाइज। तुम्हारे ख्याल में इंडिया को मैसेज तो जा चुका है कि आप आर्मी वो चीफ की करके और देख लें। आर्मी चीफ की और वजीर आजम की आज की तकरीर भी इस चीज की खमाजी कर रही है कि किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जी हाँ जी, प्राइम मिनिस्टर ने भी आज पीएमए में बड़ा कैटेगोरिकली कहा और कंप्रिहेंसिवली कहा और फोर्सफुली कहा कि जी हम अपनी सॉवरेनिटी पे, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी पे कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। पानी उन्होंने कहा हमारा हक है और हमारा नेशनल इंटरेस्ट भी है और हमारे एग्जिस्टेंस के लिए इम्पोर्टेंट है। सो देयरफॉर उस पर कंप्रोमाइज हो ही नहीं सकता है। ना इंडिया की इतनी जरूरत है, आप देखेंगे कि ऐसा कर सकेगा, क्योंकि ये सिंबॉलिक चीजें हैं। वो ऐसा उन्होंने ब्रिगेड साहब, वो सिर्फ पॉइंट फिल्में बना सकते हैं, ड्रामे बना सकते हैं, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। पाकिस्तान के सामने भागते हुए नजर आते हैं हमें। हमने कारगिल में देखा जिस तरह जनरल बख्शी रोता रहा। जनरल बख्शी के वीडियोस मौजूद हैं, वो रोता रहा कि हमें बहुत मारा उन्होंने। तो इस तरह की तो हमारे पास 1965 के भी अभी भी जनरल बख्शी साहब अभी भी वही रो रहा था कि भाई वो J-35 जहाज पे उनके पायलट जाके ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं, अगले साल जहाज आ जाएंगे, हम पीछे रह गए, हमारा क्या होगा। सर अगले साल नहीं, और अभी आ जाएंगे, अभी आ जाएंगे। सकर्दू एयरबेस को देख लें आप, कामरा एयरबेस को देख लें आप, नूर खान एयरबेस को देख लें आप। ये ऐसे स्ट्रेटेजिक हमारी बेसिस हैं कि जहां पे अगर J-35 आ गए या J-10 भी अगर निकले तो इनका कुछ नहीं बचेगा। यहाँ देखें, J-10C हमारे पास ऑलरेडी है, 4.5 जनरेशन का जहाज है। आपके पास F-16 है, आपके पास मेराज है, JF थंडर है से आप और JF-70 थंडर भी है। तो आपके पास एक मिसाइल सर। JF थंडर ब्लॉक जो है, ब्लॉक 3 जो है, वो तो खुद एक 4.5 जनरेशन बन गया हुआ है। उसको कैसे रोकेंगे? हाँ बिल्कुल ऐसा। जी बिल्कुल। जी हाँ, देखिए उनको खुद एहसास है कि वो ऐसा जिस भड़के जो मार रहे थे और रेटरिक सर ये एयर स्ट्राइक का ड्रामा जो था, उसके बाद अब ये दोबारा स्विफ्ट रिटॉर्ट हमने करके दिखाया था उनको। अब उन्होंने इसराइलियों को इंगेज किया है बीच में। आप क्या समझते हैं कि 2019 में भी इसराइली कमांड मौजूद थी जब हमारे मेराजिस घुसे थे कश्मीर में? हालांकि हमारे मेराजिस का आपको पता है कि मॉड्यूल काफ़ी पुराना है, लेकिन उसके बावजूद उनके ज़रिए हमने जो उनको मैसेज दिया था, अगर हम उस वक्त हिट कर जाते ब्रिगेड हेडक्वार्टर को, तो वहां पे उनका आर्मी चीफ भी मौजूद था और इसराइली कमांड के, एयर कमांड के लोग मौजूद थे। आप देखें कि इसराइल इनके साथ थ्रू आउट साथ रहा है, राइट फ्रॉम 65 में, 71 में, और फिर जब पाकिस्तान न्यूक्लियर प्रोग्राम बना रहा था तो उस वक्त इनका प्रोग्राम बना था कि पाकिस्तान को 84 में और उन्होंने एक मॉडल उसका बनाया था नेगेव डेजर्ट में, और उन्होंने इंडियन गुजरात से फ्लाई करके स्ट्राइक करना था। पाकिस्तान को पता चल गया और हमने एक पैगाम उनको दिया। फिर 98 में इनका प्रोग्राम था। और सिमिलर भी देखे जो इंडिया का फेंसिंग सिस्टम है बॉर्डर पे, उसमें एक स्मार्ट फेंसिंग सिस्टम और सर्वेलेंस सिस्टम है, वो इजराइल का है। और इसके अलावा देखिए जो 2019 में जो जहाज इंडिया से आए थे, तो उसमें जो स्पाइस 2000 मिसाइल्स थे वो भी इजराइली मिसाइल थे। और इसके जी वो भी इजरायली मिसाइल थे। कारगिल के और इत्तेफाक से एक मिसाइल हमारे हत्थे भी चढ़ गया था, जिसके बाद इसराइल की और इंडिया की हालत खराब हो गई थी। हाँ बिल्कुल। तो अभी इनका आना मेरा ख्याल में कि इसका इंडिकेट करता है किसी खास मकसद के लिए आए हैं, तो किसी तरह एक्टिविटी है, लेकिन वो भी इस पे एक्सपोज हो गए कि वो उनके अराइवल का हमें पता चल गया है। सर मुमकिन हमला क्या किया जा सकता है, उनकी कैपेसिटी क्या है? आप कंपैरिजन अगर करते हैं, हमारा एयर डिफेंस सिस्टम है, हमारे पास जदीद तैयारे हैं, हमारी एयर सिक्योरिटी है, उसके बावजूद अगर वो मुमकिन तौर पर कुछ करना चाहेंगे तो वो क्या कर सकते हैं? देखें, मुमकिन तौर पर तो हो सकता है कि देखें सीज फायर लाइन वाली साइट पे ही में एलओसी पे करें, जो 700 किलोमीटर का बॉर्डर है हमारा, तो इस पे कार्रवाई हो सकती है। जिस तरह मैंने कहा, आर्टिलरी शेलिंग हो सकती है,
मॉडल्स वगैरह हो सकते हैं, एंड वर्स्ट के सिनेरियो में कि उसमें कोई मिसाइल्स के फायर हो सकते हैं, जिस तरह लास्ट 2019 उन्होंने प्लान किया था। मोस्टली लेकिन वो रिलाय पाकिस्तान कर रहे हैं ब्राह्मोस के ऊपर। हाँ, ब्राह्मोस पे, और ब्राह्मोस के देखें हमने परफॉर्मेंस देखी जिस तरीके से उन्होंने यहाँ पे आके आग गिरा था, और उनका एक मिसाइल आ गया था जी, जी, जो उनसे कंट्रोल से बाहर निकल गया था। वो है। तो लेकिन देखें हमारी जो हमारे पास मिसाइल देखें, जो हमारा गजनी टैक्टिकल से है, लेके हमारे पास हतफ है, हमारे पास शाहीन है, गौरी है, हमारे पास वो मिसाइल हैं जिसको अब्दाली है, जिनके बारे में ये सोच नहीं सकते। अब अबील जो है वो एक साथ 5 टारगेट एंगेज करता है। जी हाँ, देखें हमारा शाहीन है 2750 किलोमीटर तक जाना, तो हम एज फार एज कलकत्ता तक हम पहुंच सकते हैं। तो उनको हमारी कैपेबिलिटीज़ का पता है। और पाकिस्तान ने इस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के होते हुए देखें, चीफ ने बड़ा क्लियर कट कहा है कि हमारी एक अफगानिस्तान पे पॉलिसी क्लियर है, इंडिया पे पॉलिसी क्लियर है, और ईरान पे हमारी पॉलिसी क्लियर है। जो पाकिस्तान की सॉवरेनिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की वायलेट करेगा, उसमें सेकंड थिंकिंग नहीं है, कोई बाईबंदी नहीं है, कोई अपॉलॉजीज नहीं है, कोई इग्नोर कोई नहीं करेगा, जवाब दिया जाएगा। वी विल नॉट थिंक वी विल रिटेलिएट। पाकिस्तान की तरफ से वजीर आजम की जानिब से आज यहाँ तक कहा गया है कि तहकीकात में मदद फराहम करने के लिए भी तैयार हैं। जी हाँ, देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट ऑफर की है, और आप देखेंगे कि इससे भी वो भागेंगे, क्योंकि उनको पता है अगर ये तहकीकात हो, तहकीकात प्राइम मिनिस्टर का कहना यही है कि थर्ड पार्टी करे, इंटरनेशनली आए। 400 किलोमीटर दूर एलओसी से एक लैंडलॉक इलाका जिसके चारों तरफ मिलिट्री बैठी हुई है, और वहाँ पे जिसके अंदर जाने के लिए आपकी 10 चेक पोस्ट आती हैं, वहाँ पे टेररिस्ट का दाखिल होकर ये एक्टिविटी करना है एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और 10 मिनट में FIR काट दें आप। हाँ, ये बच्चों वाली बात है ना कि कौन बेवकूफ 400 किलोमीटर ये आसमान से टपके थे, पैराट्रूप कर आए थे, दहशतगर्द कहाँ से आए थे? ये खुद प्लांटेड थे या इनके अपनी BSF के लोग थे? और रेजिस्टेंस फ्रंट ने भी कह दिया कि हमारे जो क्लेम हुआ था वो हमारी साइड हाइक हुई थी, और हमारे बुरहान ने इस तरह किया। तो रा का ब्रेन चाइल्ड था, मलाइन करना चाहते थे। लेकिन जिस तरह FIR हुई, जिस तरह पब्लिक ओपिनियन आ रहा है, और जिस तरह का लोगों की तरफ से है, पॉलिटिशियन सर हिंदू मजहब पूछ के मारने की बात करते हैं तो आदिल हुसैन शाह जिसका जनाजा हुआ कश्मीर में, जो घोड़ा चलाता था वहां पे, वो भी मुसलमान था। और उन लोगों को जो बाकी बच्चे हैं उनको बचाने वाले भी मुसलमान कश्मीरी थे, जो उनके बच्चों को उनको महफूज जगह पे ले गए, अस्पताल ले गए। जी जी, बिल्कुल ऐसा है। और फिर हम ये भी कहते हैं मुसलमान किसी सिविलियन को कोई टारगेट नहीं करता है। कश्मीरी उसने कभी ऐसा नहीं किया, नेवर टारगेट सिविलियन या टूरिस्ट को नहीं करते हैं। जिस तरीके से अल-फरहान ग्रुप टाइप बन के उन्होंने किया, पुलवामा इन्होंने किया, जिस तरह उन्होंने लाशों पर सियासत की। सत्यपाल मलिक ने कहा ना, रिकॉर्ड पे सेवरल टाइम उन्होंने कहा ये इनसाइड जॉब था, उन्होंने खुद करवाया, और जाके उस उनकी अपोजिशन कह रही है, उनकी आवाम बोल रही है, सेन वॉइसेस बोल रही हैं ये पागलपंदी है। क्योंकि अभी जारियत का नैरेटिव तो उनके मंशूर में शामिल था बीजेपी जब इलेक्शन लड़ी। अभी भी बिहार का इलेक्शन है जिसकी वजह से सारा दंगा फसाद शुरू किया, उन्होंने ड्रामा किया। जी हाँ, इसको हाइप इसीलिए भी क्रिएट कर रहे हैं। 22 सितंबर दिस ईयर इलेक्शन होना है बिहार में, तो बिहार के इलेक्शन बड़े इंपॉर्टेंट है। और जाके उन्होंने तकरीर ही वहाँ पे जाके की है, ताकि उससे लोगों का जज्बात उभारे और सिचुएशन जिस तरीके से। तो देखें इंडिया का हमेशा जब भी इलेक्शन की बात होती है तो वो पाकिस्तान और इस्लाम, ये दो लफ्ज जो हैं, एंटी पाकिस्तान कार्ड खेला जाता है। जी बिल्कुल, और हिंदुत्व कार्ड खेला जाता है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही। जी बिल्कुल। अच्छा ब्रिगेड साहब, मुझे ये बताइएगा, आखिरी सवाल ये है कि आप समझते हैं कि हमारा जवाब जो होगा बड़ा बिफिट होगा, और उनको सारी जिंदगी उसका जिस तरह स्विफ्ट रिटार्ड के बाद मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे थे? जी, हमारा जवाब देखें कि मैसिव होगा, लीथल होगा, और ये ऐसा होगा कि जिंदगी भर याद रखेंगे। पहला स्विफ्ट रिटार्ड में हमने तो फिर भी पोलाइट रहे हैं, इस दफा इट विल बी कैटास्ट्रोफिक। हम मिसाइल की डायरेक्शन हम चेंज नहीं करेंगे, 200 मीटर दूर नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट हिट करेंगे। जी हाँ, तो इंडिया को वाज़ेह मैसेज है, लेट्स नॉट अंडर एस्टिमेट पाकिस्तान आर्मी। कन्वेंशनल हम बैटल हार्डन फोर्स हैं, और पाकिस्तान एक देखें मुस्लिम फोर्स है, हमारा ईमान है, मौत एक दिन आनी है, लेकिन पाकिस्तान की सवरेनिटी, शहादत है मतलूब है मकसूद है मोमिन। उनको ये समझाओ तो उनको समझ आएगी कि हर मुसलमान, हर पाकिस्तानी शहादत के लिए तड़पता है। और जो कौम इस जज्बे से जिंदा होती है, जो कौम इस जज्बे से जिंदा होती है, देखा है
आप देखें कि जिस तरह ओवरसीज कन्वेंशन में लोगों का आपने जज्बा देखा है, जिस जज्बे से चीफ ने जब एड्रेस कर रहे थे तो क्या जज्बा था, ऐसे और ही है। आज पाकिस्तान में इर्रेस्पेक्टिव ऑफ योर पॉलिटिकल एफिलिएशन पूरे पाकिस्तान एक है। और आज मुझे ऐसा लग रहा है जिस तरह 1965 में एक जज्बा था, ऐसे ही आज है। में पाकिस्तान के लोगों में नो डाउट गिलगित से ब्रिगेड लेके साहब। कराची कोयटा तक। थैंक यू वेरी मच ब्रिगेड साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। हमने यहाँ पे लेना है वक्फा नाज़रीन, उसके बाद हम दोबारा मिलते हैं अपने नए गेस्ट के साथ और इसी मौजू पे गुफ्तगू होगी। हम लेते हैं वक्फा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा पे खुश आमदीद कहते हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ मौजूद है अब्दुल गुल साहब, जो कि दिफाई तज्ज़िया कार भी हैं, जवानान पाकिस्तान के रूह रवां भी हैं, उसके अलावा डायरेक्टर जनरल है मिसाक रिसर्च सेंटर के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो मुबारक हो आपको, आपने भारत की वो चित्रोल की है और सबसे बड़ा जो खबीस इंसान है अर्नब गोस्वामी, उसको आपने जो है ऐसे आड़े हाथों लिया और उसमें आपकी हुब्बुल वतनी और आपकी पाकिस्तानियत जो है और आपका लॉजिक वो माशाल्लाह बड़ा झलक रहा था। बहुत शुक्रिया, तो मैं आपको मुबारकबाद देना बहुत चाहता शुक्रिया अब्दुल्ला भाई। बात कौमी गैरत की है, गैरत के नाम पे समझौता नहीं है कोई भी, आपको मालूम है, हमने घुस के मारा है उनको। गैरत के नाम पे आसिम रजा हमेशा आगे होता है अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने देखा हुआ है। ये नहीं है कि आप मेरे भाई हैं, मैं आपकी तारीफ कर रहा हूँ, मैंने आपको ये दिल से कह रहा हूँ। और वाकई आपने ऐसा हमेशा जब जब पाकिस्तान को जरूरत पड़ी है अल्हम्दुलिल्लाह आप जैसे जो लोग हैं वो हमेशा सफ़े अव्वल में खड़े नजर आए। जी अब्दुल्ला भाई, नजरियाती सरहदों पे कौम की हिफाजत करना हमारा फर्ज है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, हमने घुस के मारा। अच्छा अब्दुल्ला भाई, अभी हम बात कर रहे हैं कि मुमकिन भारतीय हमले की बात की जा रही है, क्या कैपेसिटी आपको उनकी नजर आ रही है कि क्या खतरात हो सकते हैं पाकिस्तान को भारतीय बुज़दिल फौज से? रहीम देखें आसिम भाई, बात यह है कि जिस अंदाज के अंदर भारत ये बातें करता है, पहली बात है उसके इस सारे मकसद को समझना बड़ा जरूरी है। हमें नजर आ रहा है कि भारत के अंदर जो है वो बहुत ज्यादा एक शोरश बपा है और भारत के अंदर मुश्किलात जो है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं, खास तौर पे जब से ये वक्फ तरमीमी बिल आया है। इसके अलावा भी आजादी की मूवमेंट्स भी चल रही हैं। सर बिहार का इलेक्शन भी साथ है, वो भी इलेक्शन भी, वो तो जाहिर है मोदी कहाँ चला गया था, बिहार ही चला गया था, इसका मतलब तो भांडा फूट गया ना। असल में तो इलेक्शन कैंपेन के लिए गया था। और दूसरी बात जो एक और बड़ी अहम है वो है आपके जो इस टाइम पे इंटरनेशनल कम्युनिटी है। आप देखिए कि किस तरीके से गैर मुल्की अखबार और जराइद उनके खिलाफ जो है वो लिख रहे हैं। अभी यही बात गुरुपंत सिंह पुन्नू ने जो बात कही है, उसने कहा है कि अगर पाकिस्तान के खिलाफ कोई जंग होती है तो सिख लोग उसमें शामिल ना हों। आपको मालूम है इसकी क्या मतलब है? जी बिल्कुल। सिख जो हैं, जो कि बड़े मजबूत हैं और जो फौजी बड़े अच्छे होते हैं, उनके हवाले से एक ऐसी बात आ जाना, ये तो भारत के लिए डूब मरने का मुकाम है कि भारत के अंदर अपने डिवाइड हो गई। क्या पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी आवाज सुनाई दी? बिल्कुल, जो लोग कोई ज़हनी तौर पर एक इख्तलाफ राय रखते भी थे, कोई बात, आज पाकिस्तान के लिए वो अल्हम्दुलिल्लाह इकट्ठे हो गए हैं। तो जो मैं समझता हूं कि दिफाई कैपेबिलिटी पे बात कर लेते हैं, तो इस टाइम पे उनको 42.5 स्क्वाड्रन एयरफोर्स की जरूरत है, जबकि ऑपरेशनल उनके पास तकरीबन 32 स्क्वाड्रन हैं, जिनके अंदर वो जहाज भी मौजूद हैं जो बिल्कुल खड़क गए हैं, पुराने हो गए हैं, जहाज जो रोज गिर रहे हैं, घूमते घूमते नीचे गिर जाते हैं। और इसी तरीके से और तेजा जहाज जो है तेजस जो तीन डब्बा जी जी, वो आपको पता ही है। तेजस के मुतालिक तो 23 साल से वो प्रोडक्शन ही नहीं मुकम्मल हो रही उसकी। उसका जो है वो एयरफोर्स चीफ जो है उन बेचारे का वो एयरफोर्स चीफ ने एयरफोर्स ने लेने से इनकार कर दिया। तेजस भी उनको जबरदस्ती थोपा जा रहा है। तो उसकी वीडियो आ गई है ना जी, उसका तो बकायदा जो वॉर कॉलेज को उसको वो दे रहा था, अपना एड्रेस कर रहा था, उसकी वीडियो सामने आ गई है। नेवी उनकी जो है वो आपको मालूम है कि नेवी के अंदर बढ़ोतरी जरूर है, लेकिन वो उनका नेवल चीफ जो है वो पाकिस्तानी नेवी की तरक्की से शुशदर रह गया। ये वो कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। और पाकिस्तान आर्मी का अल्हम्दुलिल्लाह एक वॉर हार्डन्ड आर्मी है, ट्राइड एंड टेस्टेड है, और इंडिया को हर जगह के ऊपर उसने जो है वो तकलीफ पहुंचाई है और आज भी पहुंचा रही है। असल में प्रॉब्लम यहाँ से शुरू होती है कि जब जनरल आसिम मुनीर उनके नजरिए को बरतर कहने के बजाय अबतर उसको कहते हैं और उसको कहते हैं कि ये कमजोर नजरिया है, उसकी उनको बहुत तकलीफ हुई। मुसलमान का नजरिया आइडियोलॉजी है। ये बात तो भारत को जो है वो मर गए हैं इस बात के ऊपर।
تو مقصد یہاں یہ کہنے کا ہے کہ پاکستان جو ہے اللہ کا شکر ہے مضبوط ہاتھوں میں، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. ہماری نیوکلیئر ٹیکنالوجی جو ہے وہ بڑی مضبوط ہے، منیچر ڈیوائسز ہیں ہمارے پاس. دیکھیں نا جب سے وہ انزا میزائل آیا ہے، نصر جب سے آیا ہے تو کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرن تو ان کی ختم ہو گئی. آپ کے تو علم میں، آپ تو ماشاءاللہ اس پہ پروگرام بھی کرتے رہے ہیں. تو کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرن، ان کی انڈیپینڈنٹ بریگیڈ گروپس جو تھے IBGs جن کو کہا جاتے ہیں، وہ بھی ختم ہو گئے ان کا سلسلہ. اور پھر 9 لاکھ کی فوج کی موجودگی میں ایسا واقعہ ہو جانا، یہ تو خود ہی ڈوب مرنے کا مقام ہے. اور یہی بات کانگریس والے مودی کو کہہ رہے ہیں کہ تمہارا اتنا بڑا سیکیورٹی نہیں. اب کانگریس کو وہ کہہ رہے ہیں دیش دروہی. انہوں نے کہا کانگریس کے بیانات کے اوپر کہ یہ دیش دروہی ہیں. بالکل دیش دروہی ملک غدار کو مطلب وہ کہہ رہے ہیں ابھی ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو، اور اس کے لیے لعنت والا کیا مقام ہوگا. لیکن عاصم بھائی اس کے اندر ایک بات بڑی اہمیت کی حامل ہے، اور وہ ہے کہ آپ کا پاکستان کا اس ٹائم پہ سٹانس، پاکستانی قوم کے جذبات کی عکاسی کی گئی اور پاکستانی قوم کھڑے ہو گئی. ماضی کے اندر ذرا واقعات کے اوپر روشنی ڈالیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کشمیر کے سابق گورنر ستیہ پال جو تھے، ستیہ پال ملک، انہوں نے جو ہے وہ پہلے بھی پلوامہ کے حملے کو باقاعدہ ان سائڈ جاب اور کہا تھا کہ یہ کھرا لگے گا تو مودی کے گھر تک پہنچ جائے گا. یہ بات تو انہوں نے آفیشیلی آن ریکارڈ یہ بات کی ہوئی ہے. جی بالکل. اور اسی طریقے سے جو آپ کو پتہ ہے کہ پلوامہ کے علاوہ بل کلنٹن کا دورہ آپ کو یاد ہوگا سن 2000 کے اندر. بل کلنٹن تو خود کہہ رہے ہیں، میڈلین آل برائٹ اپنی کتاب میں لکھ رہی ہے کہ بل کلنٹن یہ کہتا ہے کہ جی مجھے یہ تاثر ملا ہے اور مجھے یہ شک ہے کہ یہ بھارت نے خود کرایا ہوا تھا. اب آپ دیکھ لیں کہ یہ بات ہو رہی ہے. عبداللہ گل صاحب، آپ اگر ہسٹری پہ چلے جائیں، حضرت بل کا جو درگاہ کا آپریشن سے لے کر اب تک کے جتنے بھی فالس فلیگ ہوئے، اجیت دووال ڈاکٹرین اس کے پشت پناہی کرتا رہا. آپ کو یاد ہوگا حضرت بل کا جو مجاہدین کے اوپر انہوں نے ایک حضرت بل کے اوپر درگاہ کے اوپر انہوں نے جلا دیا تھا. پورا جلا دیا اگر ہمارے ماہرین کی اگر نالج میں یہ حافظے میں یہ چیز ہو تو میں تھوڑا سا ریفریش کرتا چلوں. یہ فالس فلیگ آپریشن حضرت بل کے بعد سے شروع کیے گئے، اور یہ سارا جی دووال ڈاکٹرین، کیونکہ وہ اس وقت IB کا چیف تھا، آپ کو یاد ہوگا. جی بالکل آپ نے درست فرمایا. لیکن اس کے اندر ایک اور ڈاکٹرن بھی ہے، اور وہ ہے جب سے جو سیکولر اور لبرل انڈیا کی موت ہوئی BJP کی حکومت کے آنے کے بعد سے، تب سے آپ دیکھیے کہ جو نتھورام گوڈسے تھا جس نے قتل کیا تھا، وہ ہیرو بن گیا. تو اس کے دیے گئے اور گاندھی کے اتار دیے گئے. وہ ہیرو بنا دیا اس کو، جس نے گاندھی کو مارا تھا، جس کو وہ باپو کہتے ہیں. تو باپو کو مارنے والا جو ہے آج ہیرو ہو گیا. لیکن بہرحال اس سے ہٹ کے آپ دیکھ لیجئے کہ یہ جو صورتحال بن رہی ہے، میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہمیں چوکنا رہنا چاہیے. آبی ذخائر کے اوپر بات ہو رہی ہے، آبی کے اوپر اتنا پرابلم نہیں ہے. نہیں، الٹا انہوں نے پانی کھول دیا ہے عبداللہ بھائی. جہلم میں اور دوسرے دریاؤں میں انہوں نے پانی کھول دیا، ستلج وغیرہ میں. وہ ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے عاصم بھائی. ان کے اپنے ڈیم ٹوٹ جائیں گے. 3 کروڑ ایکڑ ان کے پاس پر کیوسک واٹر جو ہے وہ انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت آتا ہے. اور وہ زیادہ سے زیادہ جو ان کے پاس کیپیسٹی ہے بگلیار ڈیم میں، کشن گنگا کے اندر، اور اسی طریقے سے یہ کیا نام ہے اس کا، وولر کے اوپر، تو وہ زیادہ سے زیادہ روک سکتے ہیں 70,000 ایکڑ کیوسک پانی کو روک سکتے ہیں. اس سے زیادہ کچھ نہیں. تو 3 کروڑ کہاں اور 70,000 کہاں. اور وہ پھر خود ہی آپ نے ابھی بتایا کہ کس طریقے سے انہوں نے پانی چھوڑ دیا ہے، کیونکہ ان کے ڈیم ٹوٹ جائیں گے. اور ڈیم تو ٹوٹ جائیں، کہیں ان کے ارمان نہ ٹوٹ جائیں، جو کہ مجھے ٹوٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کیونکہ مودی کے ارمان جو ہیں وہ کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ جھوٹ کے اوپر مبنی ہیں. بلو بیک کی میں بات کروں عبداللہ بھائی، بلو بیک جو ہوگا، کیونکہ جس طرح ہم نے سوئفٹ ریٹارٹ کیا تھا، اگر انہوں نے کوئی سٹرائک کرنے کی کوشش کی یا بوٹس آن گراؤنڈ کی کوشش کی یا LOC کو وائلیٹ کرنے کی کوشش کی، تو ہمارا جو رسپانس ہوگا، جس طرح آرمی چیف نے اور پرائم منسٹر نے آج PMA کاکول میں بیان کیا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بوٹس آن گراؤنڈ ہے نا، یہ تو اگر انہوں نے کر دیا، آئی وش کہ وہ کر دیں کیونکہ کشمیری جو ہیں وہ 9 لاکھ فوج وہاں موجود ہے، اور مطلب مقبوضہ کشمیر میں، اور کشمیری ان کے کنٹرول میں نہیں آ رہے. اب کشمیری کنٹرول میں بھی نہیں آ رہے اور 9 لاکھ فوج بھی موجود ہے. اور اگر وہ بوٹس آن گراؤنڈ کرتے ہیں تو ادھر سے پاکستان ان کو پکڑے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور پاکستانی قوم، اور ادھر سے مجاہدین ان کا تیا پانچا کر دیں گے.
ایک آدمی بھی نہیں بچے گا, ایک آدمی بھی بھارت کا نہیں بچے گا. کرنل ڈاکٹر ابھی ان کی ڈاکومنٹری ان کے ٹیلی ویژنز پہ چل رہی ہے کہ انہوں نے اپنی جو ہے آرٹلری لگائی ہے, اس کی فائرنگ دکھائی ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا POK یعنی کہ پاکستان میں کشمیر کے حوالے سے کہ وہاں پہ آزادی کے نعرے لگ گئے. اور آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں, ان کا اتنا بکواس میڈیا ہے کہ انہوں نے PFUJ کی سٹرائک جو پچھلے دنوں ہوئی تھی, PFUJ آپ کو ایک جرنلسٹ آرگنائزیشن ہے, ان کی ایک سٹرائک ہوئی تھی, ان کا مظاہرہ تھا, اس کی فوٹیج لگا کے کہا کہ یہ لوگ کشمیری آزادی مانگ رہے ہیں. ان کو کشمیری دکھایا. آپ نے بڑی عزت دی تھی ان کو, بکواس کا تھرڈ ریٹ میڈیا ان کا, گھٹیا میڈیا کہنا ہی میڈیا کی بلکہ عبداللہ صاحب ان کی جو یہاں پہ ایمبیسڈر تھیں, ان کا خود الفاظ ہیں منہ سے, آپ کو بھی پتہ جب فنکشن میں ہم ملتے ہیں ان سے کہ آپ غلط چینلز دیکھ رہے ہوتے ہیں, جو ساؤتھ کے چینلز ہیں وہ گھٹیا ترین ہیں, جس میں ارنب گوسوامی ٹائمز آف انڈیا اور دوسرے چینل شامل ہے سارے. انہوں نے کہا ہمارا یہ وہی ہے نا جن کو کابل کے اندر سرینا ہوٹل کی 5ویں منزل نظر آ گئی تھی. جی بالکل, یہ PFUJ کا مظاہرہ دکھایا انہوں نے. دیکھیں عاصم بھائی, انہوں نے جو ان کے مطابق ہے کہ پاکستان میں خوراک کی قلت ہو گئی, لوگوں نے راشن گھروں میں سٹور کرنا شروع کر دیا, گاڑیوں میں پیٹرول بھروانے بھاگ پڑے ہیں لوگ. ہاں, گاڑیوں میں پیٹرول نہیں مل رہا اور لوگ گھروں میں بیٹھ گئے اور فیکٹریاں بند ہو گئیں, تالے لگ گئے, لوگوں نے نوکریاں لے کے اپنے بیوی بچوں کو فوجیوں نے سب نے بھجوا دیا امریکہ کی فلائٹوں پہ. کمال ہے, کس قسم کی جھوٹ بولتے ہیں انہی کا. دیکھیں نا, یہ جو ابھی پہلگام کا واقعہ ہوا, اگر کسی مطلب ایک کلاس قسم کے بالی ووڈ سے سکرپٹ رائٹنگ کروا لیتے تو شاید اتنے جھول نہ ہوتے, اتنا گھٹیا پن نہ ہوتا. انہوں نے تو کسی تھرڈ کلاس قسم کے جو سکرپٹ رائٹر تھا اس سے لکھوایا, تو نتیجہ تو عبداللہ بھائی آپ کیا امید کرتے ہیں وہ صرف ایک فلم بنا سکتے ہیں, ایک ڈرامہ بنا سکتے ہیں, جیسے انہوں نے اسٹرائک کے حوالے سے پہلے ڈرامہ بنایا تھا اور ویڈیو بنائی تھی. بھائی وہ تو آپ یقین مانے کہ اتنا کوئی جھوٹ تھا. میں نے کیونکہ میں کوئی دیکھنے کا نہ شوقین ہوں نہ میں دیکھتا ہوں اس قسم کی واحد چیزیں, لیکن آپ اندازہ کریں کہ وہ یہ سمجھ بیٹھے, اس کو کہتے ہیں بیکمنگ وکٹم آف یور اون سیلف جنریٹڈ پروپیگنڈا. آپ اپنے ہی پروپیگنڈے کے خود شکار ہو گئے. آپ یہ سوچنے لگے گودی میڈیا کا پورا بھارت شکار ہو گیا. میڈیا جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی ایک آدمی جائے گا پورے پاکستان کو باندھ کے لے آئے گا. ادھر پاکستانی فوج کا شکریہ ادا کرے کہ ابھی نندن کو بچا لیا, ورنہ لوگوں نے گھونسے اور لاتے مار کے اس کا جو ہے منہ توڑ دیا تھا. جی جی بالکل, بہت شکریہ عبداللہ گل صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دی, اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیا, اور جس نسبت سے آپ سے ہمارا تعلق ہے ان کے نام سے یعنی حمید گل صاحب کے نام سے ابھی بھی بھارت کی ٹانگیں کانپتی ہیں, اور ابھی بھی ایک خوف کی علامت ہے یہ نام بھارت کے اندر. میں چاہوں گا بریک, اس کے بعد دوبارہ میں ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں اس وقت گیسٹ جو موجود ہیں, تیسرے حصے میں ان کا بتاتا چلوں, ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اعجاز صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ جی. اعجاز صاحب, سوئفٹ ریٹارٹ کے بعد ایک اور تحفہ میرے خیال سے بھارت لینے کے لیے تیار ہے جو ہم نے ان کو دیا تھا. کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پاسبلٹیز ہیں ایئر اسٹرائک کے حوالے سے, اور ہماری کاؤنٹر اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے ایئر ڈیفنس میں؟ ہم کدھر ہیں, کیونکہ آپ DG ایئر ڈیفنس بھی رہے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری کیپیبلٹیز اور ان کی کیپیبلٹیز میں کتنا فرق ہے؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ میں دعا کرتا ہوں کہ بھارت کوئی مس ایڈونچر نہ کرے, کیونکہ نہیں کرے گا, ہم دعا کریں کہ کرے. چلیں جی, اگر وہ کرتا ہے تو پھر وہ اپنے ساتھ زیادتی کرے گا, کیونکہ ایک بار انہوں نے اس کی سیمپلنگ کر کے دیکھ لی 2019 میں, اور اس کا ہم نے جو سوئفٹ ریٹارٹ میں جو جواب دیا, میرا خیال ہے ان کی جو 200 میٹر کا فرق تھا صرف, اگر بریگیڈ ہیڈ کوارٹر یا ان کا ایمونیشن ڈیپو اور وہ ہم اڑا دیتے تو تباہ و برباد اور وہ فرق کوئی ایرر کی وجہ سے نہیں تھا, ہم نے ڈیلیبریٹ تھا, وہ ریکارڈڈ ہے. ٹھیک ہو گیا نا. تو یہ تو ہم نے تو سیمپلنگ کر دی, ہم نے تو ان کو بتا دیا کہ بھائی یہ ہماری کیپیبلٹی ہے. سر ابھی ہمارے پاس JF تھنڈر بلاک 3 ہے, اس کے علاوہ ہمارے پاس J-10C آ گیا, اس کے بعد ان کو جو رافیل کے حوالے سے بہت اچھل رہا تھا مودی, آپ کیا سمجھتے ہیں رافیل 4.5 جنریشن ایک ایئر کرافٹ ہے. دیکھیے جی, اگر کوئی اور ہمارا جو J-35 آ رہا ہے اس پہ ان کی ہوا نکلی ہوئی ہے پہلے سے. عاصم صاحب دیکھیے, اگر کوئی صرف جو ہے نا رافیل کی انڈکشن کے اوپر جو ہے نا آج کے وقت میں اگر کوئی اپنی پلاننگ کوئی مڈ سے ایڈونچر کرنا چاہتا ہے تو اس سے زیادہ میرا خیال ہے. How good is your air defense? دیکھیے پہلی میں آپ کو بتاؤں نا جی, دیکھیے اگر رافیل کو اگر وہ اپنا سینٹر آف گریوٹی سمجھتے ہیں تو یہ ان کی خام خیالی ہے. دیکھیے جہاز لے لینا, مین بیہائنڈ دا گن, پائلٹ میٹر کرتا ہے. دیکھیے
اتنا ایکسپینسو پلیٹ فارم لینا جو ہے نا وہ ان کے لیے ممکن ہمیشہ ہوتا ہے، بیکاز ان کی ایک بڑی اکانومی ہے، ان کا ایک جنگی جنون ہے، ان کو Su-30 معراج اور ان کو لوگ ان کو جو ہے نا جہاز یا کوئی بھی ملٹری اکوپمنٹ دینے کو لوگ تیار ہوتے ہیں۔ آج ان کے ایئر فورس کے طیارے نے اپنی آبادی پہ بم گرا دیے بوکھلاٹ میں۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے پاس جو پہلے جہاز موجود ہیں، جو کیپیبلٹی ہمارے ایئر فورس کی میں بات کروں گا، جو آلریڈی کیپیبلٹی ہمارے پاس موجود تھی، اس کے اوپر ہم گزشتہ 2 دہائیوں سے ہم بیٹل ہارڈنڈ ہیں، ہم نے اس میں جنگ لڑی ہے، اپنے ویسٹرن بارڈر کے اوپر ہم نے اس سے جو ہے نا سوویت یونین کا مقابلہ کیا ہے۔ اس کے بعد ہم آگے آئے تو مزید ہمارے یہاں انڈکشنز ہوئی، ہماری انڈیجنس پروڈکشن ہے جس کا بھی آپ نے ذکر کیا، اور پھر پچھلے 4-5 سالوں میں جو ہم نے ہمارے پاس ہے، جو نئے جہاز اور جو نئے پلیٹ فارم اور جو نیا ایئر ڈیفنس اکوپمنٹ ہم نے انڈکٹ کیا، ہم نے صرف انڈکٹ نہیں کیا، ہم نے اس کو آپریشنلائز کیا۔ پاکستان ایئر فورس کی اسٹرینتھ جو ہے نا وہ ہائی ٹیک پلیٹ فارم یا ہارڈ ویئر لینا نہیں ہے، پاکستان کی جو اسٹرینتھ ہے اب بنانا ہے، پلس شروع دن سے ایئر مارشل اصغر خان اور نور خان کے ٹائم سے لے کے ہماری اسٹرینتھ جو ہے نا ایکوپمنٹ لینا نہیں ہے، ہماری اسٹرینتھ جو ہے نا اس ایکوپمنٹ کے ساتھ مین مشین انٹرفیس پیدا کرنا ہے، اپنے جو ہے نا ہوا بازوں کو تیار کرنا ہے، اپنے ایئر ڈیفنس جو ہے نا کنٹرولرز کو تیار کرنا ہے کہ وہ اس ایکوپمنٹ کو اس کی تمام تر کیپیبلٹی کے ساتھ اس کی جو ہے نا اپر لیمٹس تک اس کو استعمال کرے۔ اور اس کا مظاہرہ ہم نے 65 میں کیا، اس کا مظاہرہ ہم نے 71 میں کیا، اس کا مظاہرہ 2019 میں کیا، 2019 میں کیا۔ لیکن دیکھیے ہم ایک ذمہ دار قوم ہیں، ہم تو ہر ایک کے ساتھ امن کے خواہاں ہیں، اور خاص طور پہ جب سے ہم نیوکلیئر ہوئے ہماری قیادت نے برملا دنیا کے ہر پلیٹ فارم پہ اس چیز کا جو ہے نا اظہار کیا کہ ہمارے کوئی جنگی عزائم نہیں ہے، ہمارے ہم کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھیں۔ بالکل، اور دوسرے ہم تو یہ کنٹمپلیٹ کرتے ہیں کہ 2 نیوکلیئر آرم کنٹریز میں جنگ کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ یہ تو بھارتی ڈاکٹرین ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ نیوکلیئر تھریش ہولڈ کے اندر رہتے ہوئے ہم ایک لمیٹڈ وار کر سکتے ہیں، جس کے لیے انہوں نے کین وی سے کہ ہمیں ایئر سپیورٹی حاصل ہے ایئر فورس کے حساب سے اگر دیکھا جی، اس میں تو کوئی مطلب ہمیں یہ چیز برملا پورے یقین کے ساتھ کہنی چاہیے کہ ہمیں ایئر سپیورٹی نہیں، بلکہ انشاءاللہ اگر وہ کوئی جرت کریں گے تو ہم جیسے ہی ایئر بورن ہوں گے ہم انشاءاللہ ایئر سپرمیسی جو کہ ایک ہائیسٹ ڈگری ہے ایک کنٹرول آف ایئر کی، ہم انشاءاللہ وہ حاصل کریں گے اور اس کو مینٹین کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا جنرل صاحب، یہ اے وی ایم صاحب، یہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے کہ شاید F-16 کو استعمال نہیں کرے گا، یہ بھارت کی ایک خام خیالی ہے کہ جب بھی جنگ ہوگی تو F-16 کو استعمال نہیں کیا جائے گا۔ دیکھیے جی، کیونکہ پاکستان نے صرف امریکہ سے اس کنڈیشن پہ لیے تھے کہ دہشت گردی کے خلاف لڑیں۔ دیکھیے جی، یہ تو جو ہے نا یہ ساری بچگانہ باتیں ہوتی ہیں، یہ جو ہوتے ہیں نا پیج 3 ہوتا ہے اخباروں کا، یہ اس کی خبریں ہوتی ہیں۔ دیکھیے 65 وار میں اس وقت بھی تو ان کا نیریٹیو یہی تھا نا کہ یہ جو ایکوپمنٹ ہمیں سیٹو سینٹو اور بغداد پیکٹ کے بعد ملا ہے، یہ اس کنڈیشن پہ ملا ہے۔ تو پاکستان نے ایک چیز خریدی ہے تو پاکستان استعمال کیوں نہ کرے؟ تو اس وقت بھی یہ کہا جاتا تھا کہ یہ تو سوویت یونین کے خلاف یا سوشلزم کے خلاف استعمال ہوگا، لیکن ہم نے کیا نا۔ اور اسی طرح ہم نے باقی جب بھی کبھی ہمارا کانفلکٹ ہوا، یہ دیکھیے ایکوپمنٹ جو ہے ہم جو ہے اپنی ہارڈ ارنڈ جو ہے نا پیسے سے، جو ہم تو بڑی مشکل سے ایکوپمنٹ لیتے ہیں جی، ہمارے تو کوئی عام ریس میں ہم ہے نہیں، ہماری تو مجبوری ہے تو ہم لیتے ہیں۔ تو جب ہم لے لیتے ہیں نا تو پھر ہم اس پہ مہارت بھی حاصل کرتے ہیں اور اس کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ اگر کوئی ہمارے اوپر سینکشنز بھی لگ جائیں، میں یہ آپ کے توسط سے کہنا چاہوں گا، تو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہماری جو کیپیبلٹی ہے اور ہماری جو اس کے اوپر کمپیٹنس ہے۔ ابھی ایک میزائل تجربہ بھی پاکستان نے کیا حالیہ دنوں میں، 2-3 دنوں کے اندر، وہ بھی انڈیا کے لیے ایک موت کا باعث بن رہا ہے، لائک ان کا ایک سناٹا ستاری ہے، کیونکہ پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی سے وہ بہت جیسے کیسے خوف زدہ بھی ہیں، ان کے پاس صرف براموس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ نہیں، ہمیں تو دیکھیے جی، جو جب سے یہ اس کے اوپر دونوں سائڈز پہ پروڈکشن اور اس کی جو ہے نا ریپیٹ اپ گریڈیشن یا ویریشنز اس میں آ رہی ہیں جو ہیں
سرفیس ٹو ایئر یا ایئر ٹو ایئر پلیٹ فارم میں یا ایئر ٹو سی، ان میں ہمیں تو ہمیشہ سے برتری حاصل رہی ہے، یہ ہمیں بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیے جو ٹرسٹ پروگرام ہے خاص طور پہ اگنی، ناگ، ترشول، پرتھوی، عاصم صاحب، اس کا تو ایپل ٹو ایپل کمپیریزن دنیا میں کئی بار ہو چکا ہے، اور اس میں ہمیں تو اپنی جو ہے نا کوئی شک نہیں ہے، ہمیں کوئی اس کی مارکیٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم نے نہ یہ بیچنے کے لیے بنائے ہیں، نہ یہ ہم نے کسی کو مرعوب کرنے کے لیے بنائے ہیں۔ S-400 جو انہوں نے رشیا سے لیا ہوا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ دیٹ از افیکٹو اور ناٹ؟ دیکھیے اس کا کوئی توڑ ہمارے پاس ہے؟ وہ ایک اچھا دفاعی نظام تو ہو سکتا ہے، لیکن ایسا کوئی دفاعی نظام نہیں ہوتا جس کو بہتر مہارت، بہتر آپریشنل پلاننگ کے ساتھ جس کو برسٹ نہ کیا ایک جا سکے۔ بلسٹک میزائل ہے اور ایک سپر سونک ہے، پاکستان تو سپر سونک تک پہنچ چکا ہے، اور جس کی وجہ سے انڈیا کے اندر جسے کہہ سکتے ہیں لرزہ بھی طاری ہے، جس کے اوپر آپ کو پتہ ہے امریکہ کی طرف سے انہوں نے کوشش کی ہے کہ جناب صاحب تھوڑا سا اس کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو میزائل نظام ہے اور پاکستان کا جو ڈیفنس ہے وہ انڈیا کے تمام چیزوں کے حساب سے جو ان کے پاس کیپیبلٹیز ہیں اس کو دفاع کرنے کے لیے اس کے قابل ہے؟ دیکھیے جی، میں چونکہ جیسے آپ نے بتایا میری جو کور جو ہے نا ایئر ڈیفنس ہے، تو میں یہ بڑے فخر سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ہمیشہ ہر دور میں ہمارا جو ایئر ڈیفنس تھا وہ بھارت کے مقابلے میں بہتر رہا، اور اس کا اعتراف بھارت کے اپنے جو ہے نا انٹیلیجنس ایکسپرٹس نے اپنی کتاب جیسے 4th راؤنڈ میں روی رکھائی نے بھی کیا۔ ٹریننگ کا سٹینڈرڈ تو آپ دیکھیں کہ اپنی آبادیوں کے اوپر وہ بم گرانا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اب بھی ہمیں جی عاصم صاحب، ہمیں ٹریننگ سٹینڈرڈز کی میں بات کروں گا، ٹریننگ سٹینڈرڈز کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے، مینٹیننس سٹینڈرڈ کا، ریلائبلٹی آف دی اکوپمنٹ جو ہے نا وہ ان کی اب دوزیں کھڑے کھڑے ہاربر کے اوپر ڈوب جاتی ہیں جل کے۔ اور دیکھیے ہمیں اگر کبھی وقتی طور پہ ڈیفیشنسی ہوتی ہے نا، دیکھیے یہ جو ہائی ٹیک اکوپمنٹ ہوتا ہے نا، یہ آہستہ آہستہ یہ آپسلنس کی طرف چلا جاتا ہے، کیونکہ نئی نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہوتی ہیں، اور ایئر فورس جو کہ ایک ٹیکنالوجی انٹینسو وارفیئر ہے، تو اس میں کبھی کبھار ایسا گڈ وی آر ان ڈرونز، ہم نے ڈرونز ٹیکنالوجی میں اس کی طرف بھی آتا ہوں جی، تو کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس بہترین ایئر ڈیفنس سسٹم کے ہوتے ہوئے بھی کبھی ٹیمپریریلی جو ہے نا کچھ پلیٹ فارم کی آپسلنس کی وجہ سے ہمیں جو ہے نا ہمارا جو پنچنگ جو ہوتا ہے نا، جس کو آپ کہتے ہیں ٹپ آف دی سورڈ، جو ہمارا انٹرسیپٹر پلیٹ فارم ہوتا ہے، اس میں کبھی کبھار ہمیں اگر وقتی طور پہ کوئی ڈیفیشنسی آئی بھی ہو ماضی میں، لیکن اب تو یہ آپ دیکھیے کہ JF-17 سے لے کے تو بہترین نئے جو ہیں F-16 اور پھر ہمارے پاس J-10C تھنڈر بلاک 3، اب ہمارے پاس ورائٹی آف، جس طرح ہمارے پاس ایئر ڈیفنس میں ملٹیپل لیئرز ہیں ایکوپمنٹ کی، ایئر ڈیفنس ایکوپمنٹ کی، اسی طرح ہمارے پاس انٹرسیپٹ اور سٹرائک کیپیبلٹی میں بھی ریڈار جیمنگ کے ساتھ، ہمارے DVR سسٹم، ریڈار جیمنگ سارا۔ دیکھیے ہمیں جو ہے نا فرسٹ شاٹ کیپیبلٹی ہمارے پاس ہے، لانگ رینج، بیانڈ ویژول رینج، ان کو انٹرسیپٹ کرنا الحمدللہ جو ہے وہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اپنی بوکھلاہٹ میں تو اپنا MI-17 ہیلی کاپٹر گرا بیٹھے تھے، دیکھیے سسٹم سارا جیم تھا ان کا۔ تو اس میں جو ہے نا میرا خیال ہے ہمیں اپنے لوگوں کو بھی ری ایشور کرنا چاہیے، اور ری ایشور کیا کرنا ہے، ان کا تو اعتماد ہے، وہ تو دن رات جو ہے ہمارے ایئر فورس کے جو ہے نا کیپیبلٹی کے وہ جو ہے ہمیشہ ساتھ ہیں۔ اور لیکن دیکھیے میں پھر بھی یہی کہوں گا کہ ایک سینئر سٹیزن کی حیثیت سے اور دونوں ملکوں کے عوام کی بہتری کے لیے، خطے کے امن کے لیے، میں تو یہ کہوں گا کہ ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ پوری پاکستانی قوم کہہ رہی ہے کہ ایک دفعہ ان کو جواب ملنا چاہیے، بالکل کہہ رہی ہے جی۔ دیکھیے اس طرح کی بکواس کا جواب ضرور ہونا آج دیکھیے ہمارے پرائم منسٹر نے، ہمارے آرمی چیف، انہوں نے اکٹھے جو ہے نا ایک ہی جگہ پہ انہوں نے جو ہے نا اپنے اس عزم کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے پاکستان کے 24 کروڑ عوام کے جذبات کی ترجمانی کی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے جی، بالکل اس میں کوئی شک نہیں۔ AVM صاحب بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ آپ کے آنے کا۔ اور ناظرین، پروگرام کا وقت محدود ہے، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، میں چاہوں گا آپ سے اجازت، اللہ نے کے پاس۔